आला हजरत इमाम अहले सुन्नत से किसी ने सवाल किया कि बहुत परेशानी है, माली पोजीशन बहुत ख़राब है, बेरोज़गारी है, तंग दस्ती है, आप कोई वजीफ़ा इरशाद फरमाए। तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि हदीस पाक में है कि एक सहाबी रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया मुझसे रूठ गई। दुनिया रूठ गई के माना यह है कि मैं बहुत तंग दस्ती में हूँ, फ़क्र व फाका में हूँ। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू उस तस्बीह से क्यों गाफिल है जो फरिश्तों की तस्बीह है। सुबह पढ़ा कर सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह 100 मरतबा पढ़ा कर। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि वो सहाबी 7 दिन के बाद 7 डेज के बाद आए और अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मैंने तस्बीह पढ़ी, इसकी बरकत से दुनिया मुझ पर इस कदर आ गई कि अब मुझे ये समझ में नहीं आता कि उसे उठाकर कहाँ रखूं। तो आला हजरत ने फरमाया कि आप इसका विर्द करें। मैं एक जगह बयान के लिए हाजिर हुआ था, वहाँ मैंने ये वाक़या सुनाया और ये वजीफ़ा बयान किया। तो जब प्रोग्राम मुकम्मल हो गया तो एक भाई वो आए और उन्होंने मुझसे कहा, और मेरा ख्याल है कि शायद ये तफसीर में हम पहले भी सुन चुके हैं, तो कोई बात नहीं, अगर सुन चुके हैं तो दोबारा सुन लें और हम कोशिश करें कि ये अपना वजीफ़ा बना लें। तो वो कहते हैं मुझे कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ऐसा फजल फरमाया। उन्होंने कहा कि मैं इंतहाई गरीब था, इतना गरीब था कि एक कमरे के मकान में, किराए के मकान में रहता था। एक कमरे का मकान था, लेकिन उसका किराया देने के लिए मेरे पास पैसे नहीं होते थे। सालन हम बनाते थे, 3 दिन तक पानी डाल कर उसी को खाते थे हम। ये हमारी हालत थी। कहते मैं बड़ा परेशान था। तो मैं यहाँ पर नूरी शाह बाबा अलैहि रहमान के मज़ार पुर अनवार पर हाजिर हुआ। ये नूरी शाह बाबा जो टीनाडी पर मज़ार है, और हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी जिनका क्लिफ्टन पे मज़ार है, और मंगो पीर बाबा, ये 3 वो बुजुर्ग हैं जो पाकिस्तान में जितने औलिया पाए जाते हैं उनमें सबसे कदीम बुजुर्ग हैं। यानी ये 1ली सदी हिजरी, 2री सदी हिजरी के बुजुर्ग हैं और ताबईन या तबा ताबईन में से हैं। तो बड़ा इनका मकाम और मर्तबा है। तो वो कहते हैं कि मैं नूरी शाह बाबा टीनाटी हाजिर हुआ और जिस तरह हमें अदब सिखाया गया, अदब से हाजिरी दी, सलाम पेश किया, ईसाले सवाब किया, दुआ मांगी, कुरान पाक की तिलावत की, और फिर अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी कि इनके सदक़े में मेरा मसला हल फरमा दे। और नूरी शाह बाबा से अर्ज़ की, आप मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह मेरी मुश्किल आसान फरमाए। वो कहते हैं मैं जो है ना, फिर इसके बाद बाहर निकल के सहन में बैठ गया तो मुझे एक नूरानी शख्सियत नजर आई, एक बुजुर्ग, पता नहीं वो कौन थे। मुझे इन्होंने अपने पास बुलाया, मैं उनके सामने बैठा तो उन्होंने अपना दस्ते मुबारक मेरे दिल की जगह पे रखा और 3 दफा कहा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कहते मेरे पूरे जिस्म में करंट आ गया और ऐसा लग रहा था जैसे लफ्ज़ अल्लाह मेरे दिल के आर पार जा रहा है और इतना सुकून मुझे मिल गया। फिर मुझसे कहते हैं तेरा मसला हल हो जाएगा। सुबह 100 मरतबा ये पढ़ा कर, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह। वो कहते हैं मैंने पढ़ना शुरू किया, फिर अल्लाह ने मुझे इतनी बरकत दी, इतनी बरकत दी, आज मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है। कभी मुझे कारोबार में नुकसान नहीं हुआ, कभी मैं कारोबारी तौर पर परेशान नहीं हुआ। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने लिखा कि इसको जो बेहतर वक्त है पढ़ने का वो है ऐन सुबह सादिक के वक्त। यानी मतलब ये कि जैसे ही रोजे का वक्त ख़त्म होता है, सहरी का वक्त ख़त्म होता है और सुबह सादिक हो जाती है और फजर का टाइम शुरू होता है, तो आला हज़रत फरमाते हैं उस ऐन उस वक्त पढ़े तो सबसे अफजल है।
100 مرتبہ پڑھیں، اور اگر اس وقت نہیں پڑھ سکتے تو فجر کی نماز سے پہلے پڑھیں، اگر فجر کی نماز سے پہلے نہ پڑھ سکیں تو فجر کی نماز کے بعد پڑھیں، لیکن سورج نکلنے سے پہلے پڑھیں۔ تو یہ تو الحمدللہ ہر ایک کو یاد ہوگا، لیکن اس میں 2 الفاظ کا اضافہ ہے، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ یہ تو سب کو یاد ہے، سب مل کے پڑھیں، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ پھر پڑھیں، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ یہ تو سب کو یاد ہے۔ اس کے آگے 2 الفاظ ہیں، وَبِحَمْدِهِ أَسْتَغْفِرُ اللَّهِ۔ کیا پڑھنا ہے؟ وَبِحَمْدِهِ أَسْتَغْفِرُ اللَّهِ۔ سارے پڑھیں، وَبِحَمْدِهِ أَسْتَغْفِرُ اللَّهِ، وَبِحَمْدِهِ أَسْتَغْفِرُ اللَّهِ۔ زور سے پڑھیں، وَبِحَمْدِهِ أَسْتَغْفِرُ اللَّهِ۔ اب ہم شروع سے پڑھتے ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ۔ یہ صبح فجر کی نماز سے پہلے یا فجر کی نماز کے بعد، اگر فجر کی نماز کے بعد پڑھیں تو سورج نکلنے سے پہلے پڑھ لیں، 100 مرتبہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ۔ پھر پڑھیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ۔ اچھا، انسان پریشان کیوں ہوتا ہے؟ کبھی ماں بیمار، کبھی والد بیمار، کبھی بیوی بیمار، کبھی بچے بیمار، کبھی خود بیمار، کبھی کاروبار میں نقصان ہو گیا، کسی نے قرضہ دبا لیا، کبھی کوئی آفت، کبھی کوئی بلا۔ اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے ایک ایسا وظیفہ لکھا ہے، بیان فرمایا ہے کہ اس کے پڑھنے سے آپ کبھی پریشان نہیں ہوں گے۔ جب پریشان نہیں ہوں گے تو انشاءاللہ ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت سے کسی نے سوال کیا، الملفوظ میں، ملفوظات اعلیٰ حضرت میں، کہ فلاں بھائی ہیں بہت پریشان رہتے ہیں، ایک پریشانی سے نجات ملتی ہے تو دوسری آ جاتی ہے، دوسری سے تو تیسری، پریشانیوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے فرمایا، ان سے کہیے لا حول ولا قوت الا باللہ کی کثرت کریں۔ اب اعلیٰ حضرت نے یہاں تعداد نہیں لکھی، لیکن تفسیر مظہری میں لکھا ہے کہ روزانہ 500 مرتبہ پڑھیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، الا باللہ العلی العظیم پڑھیں تو افضل ہے، ورنہ الا باللہ تک کافی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ تفسیر مظہری میں لکھا ہے 500 مرتبہ پڑھیں، لیکن اعلیٰ حضرت نے فرمایا کثرت سے پڑھیں۔ حدیث پاک میں ہے کہ جو روزانہ کثرت سے لا حول شریف پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی 99 بیماریاں دور کرے گا۔ یہاں بیماریوں سے مراد ہے بلائیں، مصیبتیں دور کرے گا۔ ان 99 بلاؤں میں، بیماریوں میں، مصیبتوں میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے ادنا جو بلا ہے وہ فکر و غم، پریشانی ہے۔ یعنی جو لا حول شریف کی کثرت کرے گا، فکر، غم، پریشانی اس سے دور ہو جائے گی، اس سے بڑی بڑی بلائیں بھی دور ہوں گی۔ اب یہ تو 500 مرتبہ یا کثرت کا ذکر ہے، لیکن آگے اعلیٰ حضرت نے بہت آسان وظیفہ لکھا، آپ نے بیان کیا، آپ نے فرمایا ان سے کہیں روزانہ 60 مرتبہ 60 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیا کریں، انشاءاللہ ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ تو 60 مرتبہ 60 مرتبہ پڑھنا تو بہت آسان ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر پریشانی، مصیبت، آفت، بلا سے، فقر و فاقے سے، تندرستی سے اللہ تعالی محفوظ فرمائے۔